बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू डिज़ाइन था पर डिज़ाइन की बटन राखलम दे दा बटन में रावाखिस्ता पर बटन की चुकुम दे वो राजू फॉर्म ऑपरेशन था लुमड़े चुकुम दे ओपन फॉर्म के तेरो जो तकारो के संग फॉर्म क्लास हुई प्रिंट फॉर्म यो फॉर्म संग प्रिंट के नेक्स्ट का यानी कल चिल तक क्लिक को यो फॉर्म दे प्रिंट शिमा सर दो फॉर्म दियो माय एंट्री फॉर्म दे बोल स्टूडेंट फॉर्म दे दी बटन मारे से क्लिक को मसो कारुशी और तो माय एंट्री फॉर्म प्रिंट का या सो का स्टूडेंट फॉर्म प्रिंट का और तो हमदा कुम फॉर्म की चोला हमदा माय एंट्री फॉर्म हमदा प्रिंट करा था नेक्स्ट का दा से शक्ल के कारश को ना टेक्स्ट शक्ल के नेक्स्ट का फिनिश का फॉलो तो इस और कॉल शे लिखी ची फॉर एग्जांपल प्रिंट करंट फॉर्म दा से नुम दे और एंटर का राशिद ने साइज का दा जियाद का उस कलम ता सुराश रिव्यू था अब व्यू की दा फॉर्म दा सर चुकुम खकारी दा प्रिंट कॉल गाड़े प्रिंट करंट फॉर्म बाने क्लिक का और प्रिंट ऑप्शंस बराशी प्रिंटर वगैरह दे इंतखाब कर सो बराबर ही ओके बाने क्लिक का दा मौजूदा फॉर्म बस्ता चापशी कित ब्याराशी बटन था और दा बटन दिलता ड्रैग की बोलची दे फॉर्म के प्रिंट करंट फॉर्म तैयार शतम दे कुम फॉर्म की चोरा अंदा प्रिंट की और प्रिंट फॉर्म की ने अलावा बल फॉर्म प्रिंट कॉल है लेकिन मास बल फॉर्म स्टूडेंट फॉर्म पुन माने तो राजमा स्टूडेंट फॉर्म बोलते हैं प्रिंट कमाते नेक्स्ट का टेक्स्ट स्पेसिकल के खाया नेक्स्ट का और फिनिश का दाता उनुमोर तौर के फॉर एग्जांपल प्रिंट सही दा प्रिंट स्टूडेंट या एसटीडी फॉर्म दा से उनुमोर तौर उस दिल तक क्लिक कोम सब कीगी दा मौजूदा फॉर्म बना प्रिंट कीगी दा एसटीडी फॉर्म चेक माबल जोड़ करे बल के प्रो दे आ मास्टर प्रिंट आउट कीगी कि ब्याराशी बटन दी जोड़ के फॉर एग्जांपल दा से ब्याराशी फॉर्म ऑपरेशंस दा बल दे क्लोज फॉर्म तो दिल तक क्लिक कमा वजा फॉर्म नोट संग का बंद करने में दे पकार तराश दर से चेक तक के दा फॉर एग्जांपल दा बटन अर्जेक चिक दिया दा तरीके से रखे दा और तुम कंट्रोल डब्ल्यू यस दा सेव का कर्म ची माय एंट्री तराश का दे को दी माने क्लिक का फॉर्म बरसने कीगी लेकिन उसमें कंट्रोल डब्ल्यू नहीं इस्तेफादा कोई का शॉर्टकट कंट्रोल डब्ल्यू द क्लोज दे का बटन जोड़ा वही न क्लिक को काल त बार बार नशित ले फर्ज मिसाल द क्लोज माने क्लिक दा फॉर्म बरसंगे शी बंद कत ब्यारा शिल द डिजाइन व्यू था अब ये बटन रहा आखिरी फॉर एग्जांपल दा बटन दे ड्रैग कर दे तरीके सरा फॉर्म ऑपरेशन के बल चुकुम दे रिफ्रेश फॉर्म डेटा दे बाज वक्त सा फॉर्म आ स्लो की गी से कार न के एंट्री पे के नो रिफ्रेश दिले पारे संभाली जे क्लिक पे के संग शी और सता शी बल रिपोर्ट ऑपरेशन दे मेल रिपोर्ट ओपन रिपोर्ट प्रीव्यू रिपोर्ट प्रिंट रिपोर्ट सेंड रिपोर्ट टू फाइल तस बोले रिपोर्ट जोड़ कम रिपोर्ट संग जोड़ेगी शाबाश रिपोर्ट से तो वही लेकिन मैं यो मेश सुमरा कार करे दियो मेश रिपोर्ट मा तरा का हफ्ती रिपोर्ट तरा का रोज रिपोर्ट तरा का दे तारीख पूरी रिपोर्ट रा का रिपोर्ट के वेचला मन कारो होस रिपोर्ट जो है सिंपल जोड़ो तासु पोइशे संग रिपोर्ट जोड़े और तेम क्रिएट तराशा रिपोर्ट विजिट तराशा काय तसरा कलच रिपोर्ट विजिट तरागले तो जिसने रिपोर्ट जोड़े द स्टडी टेबल ना को माय टेबल ना फॉर एग्जांपल फॉर्म ना बता न जुड़ी टेबल जोड़ो खा माय टेबल की दाली करना दा अब स्टडी की चुको मजा स्टडी ना जोड़ो मा तो जबराश रिपोर्ट विजिट था बेबराश में स्टडी टेबल में इंतखाब कम दा टूल फील्ड में ऐड कम शार्ट में कर दावा नेक्स्ट कमा नेक्स्ट रूल से ब्या नेक्स्ट असेंग और डिसेंडिंग नेक्स्ट का नेक्स्ट और ब्या फिनिश बाने से क्लिक था सर फॉर्म संग शो रिपोर्ट संग शो जोड़ और टाइम हम सही नखकारी फीस हम नखकारी डेट हम नखकारी वला ता अंदाजे डी कमी दी यदि के इंशाल्लाह हम कार को तो राजम लमड़े नुम बदलो री नेम तराजमा और वे नुम तो कम फॉर एग्जांपल एसटीडी रिपोर्ट या सिंपल और तरीकम शी रिपोर्ट दास उस कदी की तगरात तराउडी राइट टिक डिजाइन व्यू दागन उस राजम दिलता फॉर एग्जांपल दा इंतखाब को और सर दाम इंतखाबों में और तना कुम तरफ क्लिक रहा का दा चुकुम दे तरफ के तरह का सही शो साइज का साइज लिख ज्यादा का टाइम बता सकारिश एंड आल्सो दा पिक्चर चुकुम दा सीन नखकारी दा पिक्चर अखाली खवे यानी बराबर है का फॉर एग्जांपल एड्रेस चुकुम तरफ के तरह का एड्रेस चुकुम दी तरफ के साइज ज्यादा दे साइज का ये तरीके से कम का और एड्रेस के तरह का दे तरीके से तरह का उस डेट पाद शो डेट संग का साइज लिख ज्यादा कर दे पूरी डेट बसीख कारशी फीस पाद शो फीस साइज हम संग का लिख ज्यादा का फीस में कारशी दा मतलब कॉलम रो वगैरह ज्यादा तो कम ज्यादा से कॉलम बराबर की आगा सही तरीके से रावड़े स्पेस कंट्रोल डब्ल्यू का यस का उसका नाम चला रिपोर्ट गोरी रिपोर्ट बस सही तरीके से रखा उस दी फॉर्म की रिपोर्ट पकार है मां हदल तरी रिपोर्ट ना दे अल तो रिपोर्ट पने पूछ संग जुड़ी सिंपल लेके संग ची फॉर्म विजिट को राइट क्लिक बो की डिजाइन भी तो राशि यो बटन मध्य नरावाले फॉर एग्जांपल दा बटन दरावास दा बटन ची दरावास से तराजी रिपोर्ट ऑपरेशंस दा लमड़े मेल रिपोर्ट दे
یو ریپورټ د ریپورټ میل کې انټرنیټ باندې چاته لیږي اوپن ریپورټ باندې مزه کلیک کوم څنګه ریپورټ خلاصيږي نیکسټ باندې کلیک کا او دا غي نور سره کوم ریپورټ خلاص شي خپل ریپورټ په نوم سیو کړو کړ هغه ول تر شي دوه درې بار شي کوم ریپورټ خلاصي هم په انتخاب کې نیکسټ کا ټیکسټ په شکل کې خلاص کا او راکا اوپن ریپورټ او فینیش اوپن ریپورټ راغی کله چې تاسو راځي ته شاباس او غواړئ چې دا ریپورټ را خلاص شي دی بٹن سره نو تاسو راشي ویو ته اوپن ریپورټ باندې کلیک وکړئ ما ریپورټ بسنه کې خلاصي دا کار به طریقې سره کوم کولای شي لکه تیر ورځ ماته کارو په فارم په ټیبل کې دا به انتخاب کې داسي دا به کینسل کې چې کینسل لیکي دی بٹن ته نوم ورکوم سو ورته ورکوم فور ایگزامپل ریپورټ داسي ورته باندې کلیک ما ریپورټ د خلاص شي نو کلیک باندې باندې اوکې بلټ ایونت ته راشي کوډ بلډر باندې وکلیک کی دا به اوکې کې ورته وایي چې do cmd ډاټ اوپن ریپورټ ډاټ اوپن سو اوپن ریپورټ خلاص کا ډبل کوټیشن کوم ریپورټ خپل د ریپورټ په نوم باندې ما سیو کړم دا را خلاص کا ډبل کوټیشن او انټر دا برن کې اگر نو سو یو باندې کلیک وکړئ چې دا کلیک کې هغه ریپورټ به سره څنګه کیږي او ته خلاصي نو دا طریقې دي چې څنګه تاسو کولای شئ بٹن یوز کې په خپل فارم کې بیا شراټیک ډیزاین ویو تا بیا تراشي دي یو بٹن ډرا کې طریقې سره بیا ریپورټ اپریشن تراشي بل پریویو ریپورټ ښکارا کې پرنٹ پریویو پوزیشن نه کړ او بل پرنٹ د ریپورټ ډایرکټ چاپ کوما نو پرنٹ واخله نیکسټ ټیک او تم ټیکسټ په شکل کې راکا نیکسټ او بیا فینیش نو ماته راکا پرنٹ ریپورټ کله چې تراشي ویو تا او پرنٹ ریپورټ باندې کلیک کړه ریپورټ ډایرکټ ته څنګه کوي چاپ کوي درته اوکې کې واس پرنټر باندې سره وصلي او دا پرنٹ پریویو درته خي یا کنټرول پی پریس کاغه ورسته کاغه دا اپشنز را نه یا د اخوا هغه ورسته اوکې ک پرنټر باندې وصلي هر څو برابرۍ دا ریپورټ باندې څنګه شي چاپ شي دی باندې پوه شئ ان also بل چې کوم د موږ سره بټنز کې هغه ته وایي send report to a file چاته لګي او ریپورټ اپلیکیشن د کوایټ اپلیکیشن ټول ایکسل ایکسس بند کا یو خو موږ سره کلوز فارم چې مشخص فارم او کلوز کړه کوایټ اپلیکیشن څخه کار کوي ټول اپلیکیشن ټول ایکسس پسنګ کیږي بنديږي وګوره کنټرول ډبلیو یس کلم چې تراشل د سټوډنټ فارم کلاس کې او کوایټ اپلیکیشن باندې کلیک کې ټول ایکسس څنګه شو بند شو